ग्राउंड रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आज हम बात करेंगे कश्मीर में अगर रीत रही है अवलियाई किरामान की कमी नहीं है, लेकिन आज हम पहुंचे हैं बाबा नगरी वांगट, जहां पे यहाँ पे आस्तान आलिया की क्या फजीलत है, क्या यहाँ पे कौन कौन है, इसकी जो हिस्ट्री रही है कि सदियों से, उसी हवाले से हम आप ग्राउंड रिपोर्ट में पूरी तरह से बाबा नगरी की जो हिस्ट्री है उससे उजागर करेंगे कि क्या है यहाँ पे डिटेल्स बाबा नगरी की। उससे हम आपको ग्राउंड रिपोर्ट में आज वाकिफ करेंगे पूरी तरह से कि बाबा नगरी की असली हकायक और ज़ियारत शरीफ में जो जो मदफून है। मियां अल्ताफ़ से जानना चाहेंगे इनके बारे में कि कौन कौन यहाँ पे मदफून है। मियां अल्ताफ़ से जानना चाहेंगे। आज यहाँ पर आपको भी और आपकी टीम को भी, दुरुस्तान की जो टीम आई है उनको खुशामदीद कहता हूँ। तो जहाँ तक आपने ज़र शरीफ के बारे में ज़िक्र किया, ये तुरबत पाक जो पहली है, ये मेरे परदादा साहब की हज़रत जनाब बाबा जी साहब, जिनका नाम मियाँ अब्दुल्ला था, ये उनकी है। और ये दूसरी जो आप तुरबत पाक देख रहे हैं, ये मेरे दादा साहब हज़रत मियाँ निज़ामुद्दीन साहब, जिनको हज़रत जनाब बाबा जी साहब ने अपना सजादा नशीन मुकर्रर किया था और उनके फर्जंद भी थे, ये उनकी तुरबत पाक है। और वो जो तीसरी तुरबत पाक आप उधर देख रहे हैं, वो हज़रत मियाँ बशीर अहमद साहब की है, जो मेरे वालिद भी हैं और जिनको मेरे दादा साहब ने, मियाँ निज़ामुद्दीन साहब ने, अपना सजादा नशीन 1972 में मुकर्रर किया था। तो ये मुख्तसर तारफ़ है इन जो अंदर आपने ज़र शरीफ के बारे में पूछा, तो वो ये तारफ़ मैंने आपको दिया। दादी साहिबा जो हैं, ये यहाँ पे वो मदफून हैं और वो मेरी वालदा जो हैं, ये उनकी कब्र शरीफ है। इसके अलावा ये जो अंदर आप ये देख रहे हैं, बहुत बड़ा यहाँ पे ज़र शरीफ के अंदर का एरिया। यहाँ पर चूँकि सैकड़ों ज़ायरीन रोज़ आते हैं और उर्स शरीफ पर तो हज़ारों की तादाद में लोग होते हैं, तो यहाँ बैठ के लोग कुरान शरीफ की तिलावत भी करते हैं, दुआ भी करते हैं, दुआ मांगते भी हैं। तो ये बड़ी खुली जगह है। यहाँ पे लोगों के, जो लोग यहाँ पे आते हैं ज़ायरीन, वो यहाँ पे आराम से बैठते हैं, अपनी इबादत भी करते हैं, रियाज़त भी करते हैं, दुआ देते भी हैं, दुआ करते भी हैं। तो ये वो जगह है। ये ज़ियारत शरीफ जहाँ पे हम इस वक्त हैं, ये इसको मेरे वालिद साहब ने 2013 में खोला था। पहली जो ज़ियारत शरीफ है उसका फ़ोटो हम आपको बताएंगे। तो फिर इसको जदीद तर्ज पे बहुत अच्छे तरीके से दोबारा इसको बनाया और हम सब लोगों ने, ख़ास तौर पे उन्होंने इस काम में ख़ुद दिलचस्पी भी ली, मेहनत भी की और ये अल्लाह ताला का फजल हुआ कि ये यहाँ पे दोबारा बड़े अच्छे तरीके से ये इस ज़ियारत शरीफ की कंप्लीशन जो है वो 2014 में हुई। तो पहले यहाँ पे जो पहली ज़ियारत शरीफ थी, उसका नक्शा दूसरे किस्म का था। उसका फ़ोटो जो है वो भी मैं बाद में आपको बताऊँगा। जी, आपका नाम कहाँ से? जी सर, मेरा नाम मोहम्मद सईद है। हम डिस्ट्रिक्ट मुंश से हैं, तहसील हमारी मेंढर है। तो हमारे आबा व अजदाद जो हैं, उनका भी इस सिलसिला के साथ जो है वो यहाँ से बैत भी हैं वो सारे लोग, और हम भी जो ये सिलसिला नक्शबंदिया के है, इनके साथ हमारा भी जो है, हम भी आज आते हैं। यहाँ जो लोग मन्नत मानते हैं इंशाल्लाह उनकी वो भी पूरी होती है और बड़े अकीदे से यहाँ लोग आते हैं। आपने देखा होगा कि आज भी कितने हैं। तो अब कुर्स शरीफ भी आ रहा है, 8 को यहाँ दवा है, 7 और 8 कुर्स शरीफ भी है, उसके लिए भी यहाँ शायद तैयारियाँ चल रही हैं। तो यहाँ तो पुंछ के और रजौरी से बल्कि इंदो पाक से भी बहुत सारे जो ज़ायरीन हैं वो आते हैं यहाँ पर। मौलाना गुलाम मोहिउद्दीन साहब सदियों से बाबा नगरी में नमाज़ पढ़ाते आए। यहाँ पे जामिया मस्जिद में 40 सालों से नमाज़ पढ़ाते थे। इनके वालिद साहब मौलाना अब्दुल रशीद साहब उससे पहले पढ़ाते थे। उनसे जानना चाहेंगे बाबा नगरी के बारे में, क्या है उसके तासुरात, उनसे जानना चाहेंगे। जी बताइए। जी, यहाँ हज़रत जनाब बाबा जी साहब लारवी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने यहाँ मारिफत का दर्स दिया, इस्लाम का दर्स दिया। तो तकरीबन 1 सदी से ऊपर हो गया है इस बात को। उसके बाद उनके जानशीन हज़रत मियाँ निज़ामुद्दीन लारवी रहमतुल्लाह अलैह उनके फ़र्जंद थे। वो भी सदियों से इस दरबार से मारिफत का दर्स देते रहे, दीन इस्लाम का दर्स देते रहे, लोगों को तौहीद
رسالت کا پیغام دیتے رہے، اتفاق و محبت، پیار اور محبت کا پیغام دیتے رہے۔ اس کے بعد جب وہ اس دنیا سے پردہ پوش ہو گئے تو ان کے بعد حضرت جناب میاں بشیر احمد لاروی رحمۃ اللہ یہاں کے سجادہ نشین تھے۔ انہوں نے اپنے دور میں بہت بڑا یہاں کام بھی کیا ہے اور بہت بڑی لوگوں کی خدمت بھی کی، بہت سارے لوگوں کو معرفت الہی کا درس دیا اور ان کو اللہ اور اللہ کے رسول کا راستہ جو ہے وہ بتایا ہے۔ یہ جہاں پہ اس وقت ہم کھڑے ہیں یہ ختمات کی کوٹھیاں ہیں۔ یہاں پہ جب بھی ہمارے بڑے دن ہوتے ہیں، 8 جون کا عرس شریف ہوتا ہے، 17 فروری کو ہم حضرت بابا جی صاحب کا دن کرتے ہیں، پھر 3-4 شوال کو حاجی بابا صاحب کا دن کرتے ہیں۔ تو اس دن عرس شریف کے دنوں میں ختم شریف جو ہیں وہ ان کوٹھیوں میں پڑھتے ہیں۔ تو یہ صرف اسی دن ختمات کے دنوں کے لیے یہاں پہ ان کو ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ سارا حال جو ہے یہ ختم شریف پڑھنے والوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے، اس سے باہر بھی لوگ ہوتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اس میں اور کوئی چیز جو ہے وہ نہیں ہوتی ہے۔ اس کو ہم صرف جس دن عرس شریف ہوتے ہیں اس وقت کھولتے ہیں، اور یہاں درود و اذکار کی محفلیں بھی ہوتی ہیں، ختمات بھی لوگ رات پڑھتے ہیں، قرآن شریف کی تلاوت بھی ہوتی ہے۔ تو یہ وہ 3 کوٹھیاں ہیں۔ میرا نام حافظ منیب، میں سرفراز سے آیا ہوں، اور اس دربار پر آ کر ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں، ان کا وسیلہ لیتے ہیں، اور اپنی اس بے حیائی کے لیے اور اپنے گناہ بخشانے کے لیے یہی دعا مانگتے ہیں، کیونکہ قرآن کی بھی آیت ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ان اولیاؤں کو، ان ولیوں کو نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے، نہ کسی چیز کا ڈر ہوتا ہے۔ اور یہاں اس دربار میں ہم آتے ہیں، اس دربار میں ان ولیوں کا وسیلہ لیتے ہیں، اور وسیلہ لینے کے ساتھ ہم دعا مانگتے ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول فرماتا ہے۔ اور یہاں پر بہت لوگوں کی تعداد آتی ہے، بہت لوگ بیمار رہتے ہیں، ایسے مریض آتے ہیں جنہیں ہسپتالوں سے لا علاج کر کے واپس گھر بھیج دیتے ہیں، لیکن وہ یہاں پر آتے ہیں اس دربار کے اندر اور وسیلہ لاتے ہیں اسی ولی کا، اللہ سے دعا مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں شفائی کاملہ عطا فرما دیتا ہے۔ یہاں پہ جو لائبریری بنائی گئی ہے زیارت شریف کی نزدیکی، اس کے بارے میں ہم بتانا چاہتے ہیں الطاف صاحب سے کہ وہ بتائیں۔ یہ لائبریری آپ نے دیکھی، میرے والد جو ہیں ان کو کتابیں خریدنے کا بھی، پڑھنے کا بھی، سنبھالنے کا بھی بہت زیادہ شوق تھا۔ تو یہ ساری کتابیں جو ہیں یہاں پہ آپ نے دیکھی ہیں، یہ بہت بڑا ایک قیمتی خزانہ ہے ہمارے پاس، اور اس میں تصوف کے حساب سے بھی، کے لحاظ سے بھی کتابیں یہاں پہ ہیں، سیاست کے حساب سے بھی، ادب کی جو ادبی کتابیں ہیں وہ بھی ہیں۔ ہر چیز اس لائبریری میں آپ کو ملے گی، کشمیر کی تاریخ کے متعلق، ہندوستان کی تاریخ کے متعلق، بر صغیر کی تاریخ کے متعلق۔ تو بڑی مشکل سے یہ انہوں نے کتابیں جمع بھی کی ہیں، پڑھی بھی ہیں، اور یہاں پہ ان کو اکٹھا کر کے سنبھال کے رکھا بھی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے آنے والی نسلوں کے لیے، یہ لائبریری جو ہے، جو آج بھی لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں، پڑھتے ہیں۔ تو اس میں ہر قسم کی کتابیں آپ کو یہاں پہ ملیں گی، تو خاص طور پہ سلسلہ کے حوالے سے تو یہ ایک بہت بڑی دین ہے ان کی، اور آج بھی لوگ اس سے فیض یاب ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بھی اس خزانے سے فیض یاب ہوں گی۔ پورے ملک سے، جموں اینڈ کشمیر سے جو بھی 7 اور 8 جون کو یہاں پہ پہنچتے، 4 تاریخ سے یہاں پہ سٹارٹ ہوگا، جو یہاں پہ مسافر خانہ بنایا گیا اس کے بارے میں ہم یہاں پہ اپڈیٹ لیں گے، کتنا بڑا ہے، کتنی یہاں پہ مطلب کیپیسٹی اس کے بارے میں۔ جی یہ مسافر خانہ جو ہے اس میں ہال بھی ہے اور کمرے بھی ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے یہاں پہ مہمانوں کے رہنے کے لیے، ہزاروں مہمانوں کے رہنے کے لیے یہاں پہ ہمارے پاس جگہ ہے۔ اور جہاں تک اس لنگر میں آنے والے زائرین ہیں ان کو رہنے کے سلسلے میں کبھی بھی کوئی پریشانی نہیں ہوتی ہے، چاہے وہ سردیوں میں آئیں یا گرمیوں میں آئیں، جب بھی آئیں، جس موسم میں بھی آئیں۔ اور ویسے بھی اس لنگر پہ جو مہمان آتے ہیں ان کے لیے لنگر تو چلتا رہتا ہے، لیکن ہم نے یہاں اتنا انتظام رکھا ہوا ہے کہ یہاں ہزاروں آدمی رہ سکتے ہیں، رات بھی رہ سکتے ہیں، دن میں بھی آتے ہیں۔
वहाँ 15-20 हज़ार आदमियों का बैक वक्त यहाँ पे खाना खिलाने का इंतज़ाम है। हमारे पास उतने थालियाँ भी हैं, उतनी बाल्टियाँ भी हैं, उतने दस्तरखान भी हैं, तो हर जगह भी है। तो हम 15-20 हज़ार आदमियों को बैक वक्त यहाँ पे खाना दे सकते हैं, जिसकी मिसाल आपने जब हमारे यहाँ उर्स शरीफ होता है उस वक्त देखा होगा। बाबा नगरी की जामिया मस्जिद जो एक माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत और यहाँ पे जो बनाई गई है, उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि कितना टाइम इसमें लग गया और कितना वक्त इससे लग गया बनाने में, क्योंकि ये मस्जिद शरीफ एक एग्जाम्पल है पूरे गांधरबल डिस्ट्रिक्ट में। तो मियाँ अल्ताफ़ साहब से जानना चाहेंगे उसके बारे में। ये यहाँ पे पहले मस्जिद शरीफ थी, तो वो मस्जिद शरीफ फिर वक्त के हिसाब से कम थी उसमें जगह, तो 2006 में उस मस्जिद शरीफ को मेरे वालिद साहब ने खोला और 2006 में इसको शुरू किया। तो 2006 में ही इसको इतनी बड़ी मस्जिद को कंप्लीट भी किया। 2007 में ये बिल्कुल मुकम्मल हो गई थी, लेकिन 2006 में भी यहाँ लोगों ने नमाज पढ़ी। तो ऊपर आपने देखे 2 बहुत बड़े हॉल हैं और नीचे इसमें भी हमने कमरे बनाए हुए हैं मेहमानों के रहने के लिए। तो जो लोग यहाँ पे आते हैं वो इन नीचे के कमरों में रहने के लिए भी ख़ास तौर पे सर्दियों में उसको इस्तेमाल करते हैं उन कमरों को। तो इस मस्जिद शरीफ को बड़ी शौक़ से उन्होंने बनाया और ये एक शानदार चीज़ जो है वो यहाँ बाबा नगरी में बनी। तबरुकात की अगर बात करेंगे तो सबसे पुरानी मस्जिद है यहाँ पे 124 साल पुरानी मस्जिद शरीफ जो यहाँ पे बाबा नगरी में है। सजादुल नशीन मियाँ अल्ताफ़ साहब से जानना चाहेंगे इसके बारे में। आपने ठीक फरमाया, इस मस्जिद शरीफ को बने हुए 124 साल हो गए हैं। तो हमारे एक बड़े शायर और अदीब थे हाजी मोहम्मद इसराइल असर साहब, तो उन्होंने इस मस्जिद शरीफ पे 2000 में ये शेर भी लिखे थे, जिससे ये पता लगता है कि इसको 124 साल हो गए हैं। सन 1421 हिजरी दिन सवार मुबारक 9 रबीउल अव्वल लिखा ये इशार मुबारक, खास इबादत गाह मनवर हज़रत बाबा जी औरंगी 100 साला तामीर चुफेरी 9 आसार मुबारक 257 बिक्रमी जेठ 3 देसी 12 जून सन ईस्वी 2000 मुबारक। तो इस शेर में इन्होंने इस चीज़ की वजाहत की है कि 100 साल के बाद सन 2000 में इसको बाहर से इस मस्जिद को ठीक किया है। तो 2000 से फिर आज 2023 है, तो इससे भी ये साबित होता है कि ये इसको 124 साल हो गए हैं। मेरे परदादा साहब हज़रत जनाब बाबा जी साहब यहाँ पर ही रहते थे, इबादत रियाजत यहीं पर करते थे, नमाज भी यहीं पे पढ़ते थे और उनका विसाल भी इसी मस्जिद में हुआ है। तो हमने अंदर से इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं की है। नीचे इसमें ये छोटी जगह है, इसमें नमाज पढ़ते हैं और ऊपर इसमें तबरकात रखी हैं। तो बाहर से हमने इसको ठीक किया है, ये ख़राब हो गई थी, लेकिन अंदर से ये जिस तरह है उसी पोजीशन में है। बाबा नगरी में ज़ियारत शरीफ में जो भी तबरुकात है सदियों से जो आए हैं उनकी जो डिटेल्स है, यहाँ पे मियाँ गुलजार साहब है जो यहाँ पे दरबार के बड़े सीनियर भी है, उससे हम लेंगे डिटेल्स क्या तबरुकात है, डिटेल्स के साथ साथ वो पूरी तरह से वाकिफ कराएंगे। यहाँ ज़ियारत शरीफ पर दर्जनों तबरुकात हैं बाबा जी साहब अलैहि रहमत के ज़माने से। तो मैं इस वक्त आपको चंद एक का मुशाहिदा करवाता हूँ। ये कुरान शरीफ जो मेरे हाथ में है, ये हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर के हाथ का लिखा हुआ है कलमी। इसी कुरान शरीफ को हासिल करने के लिए जनाब बाबा जी साहब अलैहि रहमत पहली दफ़ा पुंछ तशरीफ़ ले गए थे। अलबत्ता ये कुरान शरीफ उस वक्त उनको नहीं मिला था, उस वक्त उनको मिस्र के बादशाह के हाथ का लिखा हुआ ये कलमी कुरान शरीफ मिला था जो मेरे हाथ में है, ये दोनों कुरान शरीफ कलमी। इसके अलावा कलमी कुरान शरीफ यहाँ रैनावाड़ी के काजी मोहम्मद अब्दुल्ला के हाथ के लिखे हुए हैं और मनकबत हैं और दुरूद शरीफ लिखे हुए हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। पीर और मिस्र के बादशाह के हाथ का लिखा हुआ है ये। और इसमें हज़रत जनाब बाबा जी साहब अलैहि रहमत के
सूरह बकरा में तलावत करते हुए उनकी दाढ़ी मुबारक के बाल भी हैं, वो मुबारक है जिसको हमने हिलाया नहीं है, वो इसमें मौजूद है। वो ताज खिलाफत है जो पहली दफ़ा जी साहब अपने मुर्शिद के पास गए थे कैयन शरीफ, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया कयानी की खिदमत में। ये हज़रत जनाब बाबा जी साहब अलैहि रहमत की इस्तेमाल करदा टोपियाँ हैं। सिलसिला कादरिया की खिलाफत है जो हज़रत जनाब बाबा जी साहब अलैहि रहमत को उन्होंने बातन में अता की थी, भी जी साहब की है, वो इस्तेमाल करते थे। इनको किसी ने धोया नहीं, मैंने पहले भी आपको दिखाई। बाबा नगरी का लंगर पूरे दिन को चालू रहता है। यहाँ पे जो काम करते हैं, चाहे रोटी हो चाहे चावल हो, यहाँ पे जो रोटी बनाता है तंदूरे में, इससे जानना चाहेंगे कि कितनी रोटी बनती है दिन में, पूरे दिन को रात को जो भी आता है मुसाफिर, किसी के लिए रुकावट नहीं है, पूरे साल को ये लंगर चलता है। तो यहाँ पे अब्दुल मजीद है, कितने सालों से यहाँ, उससे जानना चाहेंगे। जी आपका नाम? सर मेरा नाम अब्दुल मजीद है सर। अब बताइए इसके बारे में। ये तंदूर है, यहाँ पे एक बार जलाते हैं, पूरा दिन रोटियाँ बनाते हैं। यहाँ पे दिन को कम से कम 500-600 आप मेहमान होते हैं, दिन को खाना शाना खाते हैं फिर जाते हैं। लस्सी और रोटी ज़्यादा चलती है यहाँ लंगर पे, तो नाइट को भी चलता है, ये दिन के 12-1 बजे तक भी चलती रहती है रोटियाँ। तो ऐसे लड़कियाँ बनाती हैं, बजे तंदूर पे लगाते हैं। ये 2 तंदूर 3 तंदूर है यहाँ पे चलते हैं सबसे ज़्यादा लंगर। कितने सालों से आप यहाँ पे काम करते हैं? ये मुझे यहाँ पे हो गए 10 साल काम करते हुए। घर में जब उर्स शरीफ होता है या पूरे साल को जो यहाँ पे बर्तन यूज़ किए जाते हैं, आपने देखा यहाँ पे कितने बड़े बर्तन हैं, मिट्टी का जो यहाँ पे चूल्हा बना है। यहाँ पे हम अपडेट लेंगे जो मियाँ गुलजार साहब है कि कितने आदमियों के लिए खाना बनता है, कितना एक एक बर्तन जो यहाँ पे कश्मीरी में हम बोलते हैं देग, कितनी बड़ी है यहाँ पे ये। तो सवाल है कि उन आदमियों के लिए भी सराहना है कि जो ये खाना पकाते हैं यहाँ पे, सालों साल ये पूरे साल को चलता है। जो भी मुसाफिर यहाँ पे पहुँचता है, यहाँ पे खाना खा के ही निकलता है। गुलजार साहब से जानना चाहेंगे कि क्या है इसके नाम। ये देग जो यहाँ पे है, ये हज़रत जनाब बाबा जी साहब ने अपने दस्ते मुबारक से बनाई है। ये खुद गए थे रेनावाड़ी, उन्होंने वो उसको फूकनी जो थी वो खुद की थी, और ये देग उस वक़्त की है। उसके बाद तरक्की करता गया वक़्त, फिर ये देग आई, फिर ये आए, फिर ये देखिए कितने बड़े बर्तन हैं। इसके अलावा अंदर तरामा के बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। उर्स शरीफ के दिन जो लंगर यूज किया जाता है, कितनी बड़ी यहाँ पे स्पेस है, उसके लिए पूरी तरह से आपको वाकिफ करेंगे, क्योंकि हमने पहले ही बताया था ग्राउंड रिपोर्ट में कि पूरी तरह से जो बाबा नगरी का उर्स शरीफ लगता है या बाबा नगरी का पूरा जो निज़ाम है लंगर का, आपको पूरी तरह से दिखाएंगे। किस तरह लोगों के लिए खाना बनता है यहाँ पे, आपको लंगर भी दिखाएंगे, किस तरह यहाँ पे कितने चूल्हे लगे हैं और कितने हज़ारों की तादाद में जब यहाँ पे खाना बनता है। तो ये आपके सामने है, ये वो देग है जिनमें खाना बनता है। यहाँ पे ये भी काफ़ी तादाद में बर्तन है। इंतज़ामात के बारे में अगर बात करेंगे, जब उर्स शरीफ हो या पूरे साल के लिए, ये जो मेरे पीछे बिल्डिंग है, ये मस्तूरात के लिए, यहाँ पे किसी भी मर्द को इजाज़त नहीं होती है। मियाँ गुलजार साहब से जानना चाहेंगे कितनी जगह है अंदर, कितना है उसे जाने। अंदर कम अज़ कम एट ए टाइम 500 आदमी खाना खा सकते हैं, जो अंदर इसमें हाल बना हुआ है। एक टाइम में 500 अफराद को खाना दिया जा सकता है। ये ख्वातीन के लिए है मखसूस, क्योंकि यहाँ जी साहब से लेकर इस वक्त तक खुदा के फजल करम से शरीयत की और कुरान और हदीस की अहकामात जो हैं उन पर पाबंदी होती है, उनकी पाबंदी होती है। यहाँ ये गलत मालत तरीके से नहीं होता है कि औरतें भी वहीं बैठे, मर्द भी। यहाँ ज़बरदस्त इसके लिए हज़रत बाबा साहब, हज़रत बाबा हाजी बाबा साहब के ज़माने से ही, क्योंकि हम तो उस वक़्त जी साहब के ज़माने में थे नहीं, लेकिन उसके बाद का जो हमने ज़माना देखा है उसमें ये ज़बरदस्त पाबंदी थी कि औरतों के जहाँ औरतें बैठती हैं, जहाँ खाना खाती हैं, वहाँ कोई मर्द का आना जाना ना हो। बाबा नगरी ज़ियारत शरीफ के बारे में जानना चाहेंगे सजादुन्नशीन मियाँ अल्ताफ़ साहब में। आने वाले उस शरीफ के बारे में भी हम थोड़ा यहाँ पे तफसील लेंगे, लेकिन सबसे पहले जानना चाहेंगे कि बाबा नगरी को बाबा नगरी क्यों कहते हैं, तफसीली बयान देंगे मियाँ अल्ताफ़ साहब। देखें, आज आप यहाँ पे हैं, हज़रत जनाब बाबा जी साहब के मैं तज़किरा करूँगा, जिनकी ऊपर मैंने आपको ज़ियारत दिखाई कि वो यहाँ पे आए अपने पीर व मुर्शिद के हुक्म के मुताबिक। हज़रत जनाब बाबा जी साहब को, जिनका नाम मियाँ अब्दुल्ला साहब था, तो वो बालाकोट में ज़िला हज़ारा में
آج پتہ نہیں وہ ضلع ہے یا ضلع سے اس کا مقام بڑا ہے، وہاں پہ پیدا ہوئے تھے، اور علاقے کے ایک میاں نور محمد صاحب تھے، بزرگ تھے اس علاقے کے، تو انہوں نے پیشن گوئی کی تھی کہ اس علاقے میں ایک بڑا ولی جو ہے، کامل ولی، وہ پیدا ہوگا اور اس سے معرفت کا نور پھیلے گا۔ تو کچھ عرصے کے بعد حضرت جناب بابا جی صاحب کی وہاں پر پیدائش ہوئی، اور ہمارے خاندان کے ہی، انہی کے خاندان کے ایک دوسرے بزرگ تھے، تو انہوں نے آ کے ان کے کان میں بیت بھی کہی، بانگ بھی دی اور اپنی زبان بھی چسائی۔ اس کے بعد وہ میرے پردادا صاحب حضرت جناب بابا جی صاحب 4 سال کے تھے تو ان کے والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا، وہ یتیم ہو گئے، تو انہوں نے اپنا وقت جو ہے وہ غریبی میں گزارا، پریشانی میں گزارا، اور بڑی مصیبتیں اور بڑی پریشانیاں بھی دیکھیں۔ تو چونکہ انہوں نے بہت بڑا عارفانہ کلام لکھا ہے، تو اس آپ نے وہاں کی ان پریشانیوں کے بارے میں اور اپنے بچپن کے بارے میں انہوں نے شعروں کی صورت میں بھی یہ کلام جو ہے وہ کہا۔ ان بزرگوں کے پاس گئے اور ان کو کہا کہ مجھے بیعت بھی کریں اور مجھے اپنا مرید بھی بنائیں، تو انہوں نے ان کو کہا کہ نہیں، تمہیں میں نے بیعت نہیں کرنا ہے، تو تمہیں درابہ کی طرف جانا پڑے گا، کئیاں شریف کی طرف، تو وہاں تمہارا حصہ ہے، تو تم وہاں جاؤ۔ تو پھر حضرت جناب بابا جی صاحب ایک قافلے کی صورت میں اپنے ان کے اس اشارے پر وہاں کئیاں شریف میں گئے، نیلم ویلی میں۔ وہاں اپنے پیر و مرشد حضرت میاں نظام الدین کیانوی کے پاس حاضری دی، جن کا یہ عرس شریف ہم 7 اور 8 جون کو مناتے ہیں۔ ان کا نام میاں نظام الدین تھا۔ تو وہاں سے ان کا فیض کا سلسلہ شروع ہوا، انہوں نے ان کو بیعت بھی کیا اور اپنا خلیفہ بھی بنایا، خلافت بھی دے دی، اور اس کے بعد انہوں نے پھر کسی کو خلافت نہیں دی۔ حضرت جناب بابا جی صاحب کے بعد حضرت میاں نظام الدین کیانوی جو ہیں ہمارے پیر و مرشد، انہوں نے کسی دوسرے کو اس کے بعد خلافت نہیں دی، تو حضرت جناب بابا جی صاحب ان کے آخری خلیفہ تھے۔ وہاں جاتے ہوئے راستے میں کئی ایسے واقعات ہوئے کہ جب وہ وہاں اپنے پیر و مرشد کے پاس پہنچے تو ان کو ان واقعات کی تصدیق اپنے مرشد نے بھی بتایا ان کو، تو جو ان کے سفر کے کچھ حالات تھے تو ان کی تصدیق ان کے پیر و مرشد نے کی، اور حضرت جناب بابا جی صاحب کو انہوں نے کہا کہ تم نے ہجرت کرنی ہے، تم نے کشمیر جانا ہے اور تم نے لنگر جاری کرنا ہے۔ تو وہ اپنے پیر و مرشد کے کہنے پر کشمیر آئے، پھر یہاں پار ونیارم میں پہلے آئے، یہاں پہ وہ رات رہے، تو دل میں انہوں نے سوچا کہ یہاں تو جنگل ہے، میری بولنی سمجھنے والا بھی کوئی آدمی نہیں ہے، تو میں یہاں کہاں رہ سکتا ہوں۔ تو وہاں سے وہ پھر نیچے وانگت دریا کے پاس آئے ونیارم سے، وہاں جو بڑا پتھر ہے، تو ان کے پاس ایک سفید لٹھے کی چادر تھی، تو وہ انہوں نے بچھائی اور وہاں وہ نماز پڑھنے لگے۔ تو اس چادر پہ عکس ہو گئے، جیسے پٹواری کا نقشہ ہوتا ہے ایسے قسم کا ایک نقشہ اس چادر پہ بن گیا۔ وہ چادر آج بھی تبرکات میں موجود ہے۔ تو وہ بھی دیکھ کے حیران ہو گئے، خیر نماز پڑھ کے اس چادر کو بھی سنبھالا، تو واپس اپنے پیر و مرشد کے پاس گئے، تو ان کو کہا کہ میں وہاں گیا تھا، تو میں تو وہاں نہیں رہ سکتا، وہاں میری بولی سمجھنے والا بھی کوئی نہیں ہے، جنگل ہے،
البتہ میں نے نماز کے لیے یہ چادر بچھائی تھی تو اس پہ یہ نشان ایسے پٹواری کا ایسے نقشہ ہوتا ہے، یہ بن گیا ہے، اس کی مجھے سمجھ نہیں آتی۔ تو حضرت جناب بابا جی صاحب کیاں شریف والوں نے کہا کہ مجھے دکھاؤ، تو انہوں نے دکھائی وہ چادر ان کو، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے کہ تم نے واپس جانا ہے، وہاں ہی رہنا ہے، وہاں دین کا کام کرنا ہے، اور اس چادر کے مطابق اپنی رہنے کا بھی انتظام کرو اس نقشے کے مطابق، اور اپنی قبر کا بھی۔ تو پھر حضرت جناب بابا جی صاحب ان کے حکم پہ وہاں سے آئے، تو یہاں پہلے پار لامن میں رہے، اس کے بعد پھر یہاں پہ آئے، اور یہاں انہوں نے رہنا شروع کیا۔ تو اس کے بعد اپنے پیر و مرشد کی دعا تھی، اللہ تعالیٰ کا فضل تھا، تو یہ سلسلہ، یہ کاروان بڑھتا گیا۔ یہاں پہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے حضرت شیخ نور الدین ولی آئے تھے پار یہاں ون عرم میں ہی، تو انہوں نے کہیں کہا تھا، ان کے ساتھ کوئی اور ایک بزرگ بھی تھے، کہ یہ جو جگہ جہاں ہم رہتے ہیں یہ ہری دجی ہے، سبز خطہ ہے، یہ سبز خطہ رہے گا۔ تو پہلے اس کو پھر ہری دجی بولتے تھے، تو بعد میں ہوتے ہوتے یہ بابا نگری کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تو حضرت جناب بابا جی صاحب نے یہاں آ کے دین کی خدمت شروع کی، سلسلے کی خدمت شروع کی، اور لنگر کے بارے میں انہوں نے جب ان کے پیر و مرشد نے کہا تھا تو لنگر انہوں نے وہاں بھی دیا تھا، سنجوڑا میں بھی، بالا کوٹ میں بھی۔ تو انہوں نے کہا تھا میں تو حضرت بالکل غریب ہوں، میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، میں کیا لنگر دے دوں گا۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، بوستان خان میرا ایک مرید ہے، تم جاؤ اس سے 2 کلو اناج لے لینا، شروع کرنا، پھر یہ قیامت تک جاری رہے گا۔ تو اس کے بعد یہ سلسلہ جو لنگر کا ہے وہ شروع ہوا۔ تو حضرت جناب بابا جی صاحب نے اپنے پیر و مرشد کو کہا کہ اس کا سارا ثواب آپ لیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، سارا میں نہیں لے لوں گا، آدھا میرا ہے اور آدھا تیرا ہے۔ تو انہوں نے کہا حضرت پھر میں لنگر نہیں دے سکتا۔ تو انہوں نے کہا اچھا، اس کا سارا ثواب میرا ہے، اور میرا بھی آج کے بعد سب کچھ تیرا ہے۔ آج کے گراؤنڈ رپورٹ میں آپ کو ہم نے بابا نگری کا جو پوری طرح سے جو یہاں پہ زیارت شریف تھے اس کے بارے میں تفصیلی بیان دیا کہ کہاں پہ کیا ہے، تبرکات کون سے ہیں۔ سجاد النشین میاں الطاف صاحب نے پوری طرح سے ڈیٹیلز دیے، اور جو یہاں پہ مرید آئے تھے پونچھ سے، راجوری سے، جموں کشمیر کے مختلف علاقوں سے، پوری طرح سے آج ہم نے آپ کو اجاگر کیے بابا نگری کے جو زیارت شریف کے تبرکات ہے یا باقی چیزیں ہیں۔ عرس شریف بھی آنے والا ہے، 7 اور 8 جون کو منایا جائے گا۔ دیجیے گلستان ٹیم کو اجازت، سلیم وانی کے ساتھ باسط علی، عاقب منظور، مجید گاندربلی کو اجازت۔ اللہ حافظ۔